अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। करोड़ों दुरूद व सलाम आप नबी सैयदना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज हमने सूरह कहफ सीखनी है। सबक का आगाज़ करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बहुत प्यारी हदीस सुन लें, आपको बड़ा फ़ायदा होगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने वज़ू करने से पहले पहला कलमा पढ़ लिया, अल्लाह ताला वज़ू के हर कतरे पर एक फ़रिश्ता खड़ा कर देगा जो क़यामत तक कलमा पढ़ता रहेगा, जिसका सवाब कलमा पढ़ने वालों को मिलता रहेगा और सबको बताने वालों को क़यामत तक मिलता रहेगा। सुभान अल्लाह। ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि बहुत सारे सूरह कहफ को भी सीखें और इस हदीस को भी सुनें और उनको भी फ़ायदा हो और दूसरों को भी फ़ायदा हो। सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व उहीत हीत, हा को हलक से निकालें और तो को तो पढ़ें। इसको आप ता नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे हीत। व उहीत बिसमरिही फ़अस्बह युक़ल्लिबु, क़ाफ़ को मोटा करें, युक़ल्लिबु, क़ाफ़ जो है हमेशा मोटा पड़ा जाता है, इस बात को आपने याद रखना है। युक़ल्लिबु बिसमरिही फ़अस्बह युक़ल्लिबु कफ़ैहि अला, आई निकालें, अला मा अनफ़क़, यहाँ पर देखें ये मद है, इसको मद्दे मुनफ़सिल कहते हैं और जब ये मद यहाँ पर आती है तो हम इसको अढ़ाई अलिफ खींच के पढ़ते हैं। मतलब आप इसको अढ़ाई सेकंड लंबा करें। मा, इसको आप मा नहीं पढ़ेंगे, इसको आप पढ़ेंगे मा अनफ़क़। यहाँ पर भी देखें क़ाफ़ को मैंने मोटा पढ़ा है, अनफ़क़। फ़ीहा वहिया ख़ावियतुन अला उरूशिहा। यहाँ पर और यहाँ पर आप दोनों पर आइन का ख़ास ख्याल रखेंगे, इसको आप आला नहीं पढ़ेंगे और इसको उरू नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पढ़ा जाएगा अला उरूशिहा उरूशिहा। वयक़ूलु या लैतनी, या के ऊपर खड़ा ज़बर है, इसको एक अलिफ खींच के पढ़ें, या लैतनी या लैतनी या लैतनी लम उशरिक बिरब्बी। यहाँ पर भी देखें मद्दे मुनफ़सिल है, इसको खींच के पढ़ें, बिरब्बी अहदा। इस लफ्ज़ को देखें, इसमें मोस्टली गलती होती है, अमूमन लोग गलती के साथ वक़फ़ करते हैं। वक़फ़ करना यहाँ पर सीखें। अगर वक़फ़ हो, ये वक़फ़ की इलामत है, अगर वक़फ़ हो और आखिरी हरफ के ऊपर दो ज़बर हो तो हम उसको अलिफ से बदलते हैं, इसको हम अहद पढ़ेंगे, अहदन नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। अहद अहद। नेक्स्ट पढ़ते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर लाजमी किया करें, किसी का फ़ायदा हो जाएगा, कोई और भी सूरह कहफ सीख लेगा, ये आपके लिए बहुत बड़ी नेकी है। इसके अलावा कमेंट लाजमी किया करें, ये किस्म का जो है मज़ीद काम करने का जज्बा पैदा होता है। वलम तकुल्लहु फ़ियतुन यांसुरूनहु
یہاں پر تھوڑی کنفیوژن ہوتی ہے کہ اس کو ہم کیا پڑھیں، تو یہ حمزہ ہے، حمزہ زبر آ، فی آ، ٹھیک ہے، اس کو ہم پڑھیں گے فی آ، فی آتوئیں ینصرونہ، ینصرونہ من دون اللہ، من دون اللہ وما کان منتصرا، منتصرا۔ یہاں پر وقف غلط کرتے ہیں، بہت سارے لوگ غلط کرتے ہیں، آپ سیکھ لیں، اچھے سے سیکھیں۔ یہاں پر وقف ہے، ٹھیک ہے، یہ وقف کی علامت ہے، اور را جو ہے اس لفظ کا آخری حرف ہے، ٹھیک ہے، وقف آ گیا، آخری حرف را ہے، اس کے اوپر دو زبر ہے۔ جب آخری حرف کے اوپر دو زبر آ جائے اور وقف کرنا ہو، ٹھیک ہے، تو ہم اس کو الف سے بدل دیتے ہیں، کس کو؟ دو زبر کو، دو زبر کو الف سے بدل دیں گے، منتصرا، اس کو رن نہیں پڑھیں گے، اس کو پڑھیں گے منتصرا، تصویرا۔ هنالك الولاية، هنالك الولاية لله الحق، حق، هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا هو خیر ثوابا خیر، خیر، خا کو بھی موٹا کریں، غا کو بھی موٹا کریں، خیر، اس کو آپ خیر نہیں پڑھیں گے، اس کو آپ پڑھیں گے خیر، خیر، عقبہ، عقبہ، عین نکالیں، اور یہاں پر آپ قلقلہ کریں گے، قاف حروف قلقلہ میں سے ہے، اس کو آپ اک نہیں پڑھیں گے، اس کو آپ پڑھیں گے عقبہ۔ اچھا، یہاں پر صرف یہ لفظ مشکل نہیں ہے، یہاں پر ہی غلطی نہیں ہوتی، یہاں پر وقف بھی غلط کیا جاتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہاں پر وقف کی علامت ہے اور آخری حرف با ہے اور اس کے اوپر دو زبر ہے۔ اس کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ آخری حرف کے اوپر اگر دو زبر آ جائے، کیا آ جائے؟ دو زبر آ جائے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ وقف کی صورت میں دو زبر کو الف سے بدل دیتے ہیں۔ ہم اس کو عقبہ نہیں پڑھیں گے، ہم اس کو پڑھیں گے عقبہ، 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 واضرب لہم، واضرب لہم مثل الحیاۃ الدنیا، واضرب لہم، واضرب لہم مثل میم مشدد ہے، یہاں پر غنہ کریں، لہم مثل الحیاۃ الدنیا کماء، یہ مد متصل ہے، آپ اس کو اڑائی الف کھینچ کے پڑھیں، کماء، یہ حمزہ ہے، حمزہ دو زیر ان، اکثر لوگ یہاں پر کنفیوز ہوتے ہیں یہ عین ہے یا حمزہ ہے، یہ حمزہ ہے، اس کو ہم ان پڑھیں گے، کماء انزلناہ، انزلناہ،